रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब, ये मेरा सवाल है कि सुबह की सुन्नतों के बाद कोई कज़ा नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं? पिछली जो कज़ा नमाज हो वो सुबह की सुन्नतों के बाद पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका सवाल कि सुबह नमाज फ़जर की जब हम सुन्नतें अदा कर लेते हैं तो उसके बाद कोई क़ज़ा नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं। आपने एक उसूल याद रखना है जनाब कि क़ज़ा नमाज के लिए कोई भी वक्त मुकर्रर नहीं है सिवाय 3 औकात के। इसके हवाले से हम पिछले कई प्रोग्राम्स के अंदर तज़किरा कर चुके हैं। आप अगर तरतीब के साथ हमारा प्रोग्राम देखेंगे ना तो बहुत सारे मसाइल आपके हल हो जाएंगे। तो 3 औकात ऐसे हैं कि जिनके अंदर आप क़ज़ा नमाज कोई नहीं पढ़ सकते। जब सूरज निकल रहा हो, जब सूरज गुरूब हो रहा हो, या जब सूरज बिल्कुल सर के ऊपर हो, जिसे ज़वाल का वक्त कहा जाता है। इन 3 औकात, जिनको औकात मकरूहा कहते हैं, इनके अलावा आप किसी वक्त के अंदर भी नमाज क़ज़ा की अदायगी कर सकते हैं। बाज़ औकात ऐसे हैं कि जिन औकात के अंदर नवाफिल पढ़ना मकरूह है। मसलन नमाज फ़जर की आपने सुन्नतें अदा कर लीं तो सुन्नतें अदा करने के बाद आप नफल नहीं पढ़ सकते। नमाज फ़जर के फ़राइज़ आपने अदा कर लिए, फ़राइज़ के बाद भी आप कोई नफली इबादत, नफली नमाज नहीं पढ़ सकते इल्ला ये कि सूरज निकल आए। इसी तरह असर की नमाज आपने अदा कर ली तो आप नफल नहीं पढ़ सकते। इसी तरह जनाब अज़ान मगरिब हो गई है तो आप फिल फौर फ़राइज़ की अदायगी करें, नफल बाद में पढ़ें। तो ये जितने भी औकात हैं इनमें नफल पढ़ना ममनू है, लेकिन याद रखें कि क़ज़ा नमाज के लिए इन औकात को इख्तियार कर लेना ये जायज़ है। लेकिन एक मसला आपने ये भी याद रखना है कि अपना जो गुनाह होता है ना उस पर किसी को मुत्तले करना, किसी को बताना कि मुझसे ये फ़लाँ गुनाह हो गया है, ये मुनासिब नहीं होता। एक तो ये है ना कि मसला पूछना मुफ्ती साहब से, वो तो शरअन जायज़ है, बताएंगे नहीं तो तब तक आप आगाही कैसे हासिल करेंगे। तो बताना मसला पूछने के लिए जायज़ है। तो इन औकात के अंदर अगर आप नमाज की अदायगी करेंगे तो यकीनन लोगों के जहनों में सवाल आएगा। अगर आप मस्जिद में ऐसे नमाज की अदायगी करेंगे तो लोग यकीनन इस बात को जान लेंगे कि ये क़ज़ा नमाज पढ़ रहा है। तो अपनी नमाजों की क़ज़ा देना और लोगों को इस पर बताना कि मैं क़ज़ा नमाज पढ़ रहा हूँ, ये भी कोई मुनासिब बात नहीं है। यहाँ पर यह मसला भी याद रखें कि अगर आप क़ज़ा नमाज अदा कर रहे हैं, वितर आप पढ़ रहे हैं, तो लोग आपके आसपास मौजूद हैं, तो जाहिर है कि तीसरी रकत में उठने के बाद आपने तकबीर कहनी है, हाथों को उठाना है। तो बाज़ फुक़हा ने यह भी लिखा कि उन औकात के अंदर आप हाथ ना उठाएं, क्योंकि अगर आप हाथ उठाएंगे तो लोग समझेंगे कि ये क़ज़ा नमाज पढ़ रहा है। मसलन आप फ़जर की नमाज के वक्त आप वितर की क़ज़ा कर रहे थे, तो आपने अगर हाथ उठाए लोगों को पता चल जाएगा कि ये बंदा जनाब वितर की क़ज़ा कर रहा है। तो अपने गुनाह के ऊपर जनाब गवाह बनाना ये भी कोई जायज़ नहीं है। बहरहाल किसी वक्त के अंदर भी आप क़ज़ा नमाज की अदायगी को कर सकते हैं, साथ साथ तौबा इस्तिग़फ़ार भी करें कि मौला करीम तेरी तरफ से तकाज़ा अदा का था, अदा नहीं कर सका, क़ज़ा कर रहा हूँ, मौला करीम मुझे माफ़ फरमा दे। वल्लाहु ताला आलम बिस्सवाब। अगले सवाल की जानिब बढ़ते हैं। कारी साहब जी मुफ्ती साहब, हमारा अगला सवाल है, अगर मत्था जड़ा या पेशानी ये नंगी होनी लाजमी, अगर ना नंगी होवे टोपी उते होवे सर्दी ने टाइम से गरम टोपी पहने अगे तक आवेंदी इस नाड़ी नमाज होवे सी ये नहीं। दो ये के सजदे ने दौरान असी जिसे वेने बाद औकात लोग मैं ई करना काम भाई टंगा सी चागिने पैर सी पीछे उच्चे चागिने इस नाड़ी नमाज होवे सी ये नहीं होनी। मुफ्ती साहब इन तकरीबन जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका ये सवाल पंजाबी में आपने बोला है, अगर तो आप पंजाबी समझेंगे मैं जवाब पंजाबी में भी दे देता हूँ, तशरीह उसकी बाद में पंजाबी में भी कर दूंगा। आपका ये सवाल कि दौरान सजदा जब हम सजदा करते हैं अगर बिलफर्ज पेशानी के ऊपर कपड़ा है, इमामा शरीफ है, गर्मी सर्दी के औकात है, आपने टोपी पहनी हुई है ऐसी कि जो जिसने पूरे माथे को कवर किया हुआ है, तो ऐसी सूरत हाल के अंदर सजदा अदा हो जाएगा या नहीं। और दूसरा ये कि दौरान सजदा पाँवों की उंगलियों का ज़मीन पर लगाना, ये इसका शरई हुक्म क्या है। याद रखें कि सजदे की तारीफ़ ये है वदउल जिबहती अलल अर्द,
اور ایک روایت میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ 7 ہڈیوں کا زمین پر لگانا یہ سجدہ ہے. 2 پاؤں کی ہو گئی، 2 گھٹنوں کی اور 2 ہاتھوں کی 6 اور 1 پیشانی کی ہڈی. فقہائے کرام لکھتے ہیں علیہم الرحمہ کہ پیشانی کا کچھ حصہ زمین پہ لگ جائے، یعنی پیشانی اور ناک کی ہڈی کا زمین پہ لگانا عام حالات کے اندر یہ لازم ہے. لیکن جب کوئی عذر پایا گیا تو عذر کی بنا پر اگر امامہ کے پیچ پر کسی نے سجدہ کر لیا یا درمیان میں ٹوپی حائل ہوگی، سردی کا موسم ہے تو عذر کی بنا پر پیشانی میں سے یا ناک کی ہڈی زمین پر لگ گئی، سجدہ ادا ہو جائے گا. بغیر عذر کے ایسا کرنا نہیں چاہیے. تاہم یہ مسئلہ یاد رکھیں کہ پیشانی یہاں سے جہاں سے یہ بال ختم ہو رہے ہیں نا، یہ بھویں، ان کے اوپر سے لے کر تو جہاں سے سر کے بال شروع ہو رہے ہیں اس کو پیشانی کہا جاتا ہے. کوئی بھی حصہ زمین پر لگ گیا، سجدہ ادا ہو جائے گا. اگر بالکل پیشانی کے اوپر ٹوپی تھی اور ناک کی کوئی ہڈی زمین پر لگ گئی، عذر کی بنا پر سجدہ ادا ہو جائے گا. رہی بات یہ کہ پاؤں جو ہیں ان کی انگلیوں کا فولڈ کرنا، بعض نے تو ان کو واجب تک لکھا ہے، بعض نے لکھا ہے کہ اگر یہ زمین پر اس طرح فولڈ نہیں ہوں گی، انگوٹھا، پاؤں کا انگوٹھا اور اکثر انگلیاں اگر فولڈ نہیں ہوں گی سجدے کے اندر تو سجدہ ادا نہیں ہوگا. لیکن اصل مسئلہ یہی ہے. آپ اگر مزید جو فقہی کتب ہیں ان کا اگر آپ مطالعہ کریں تو آپ کو یہ بات کھل کر سامنے آئے گی یقینی طور پر کہ یہ اگر ان کا کچھ حصہ زمین پر لگ گیا انگلیوں کا تو سجدہ ادا ہو جائے گا. بعض لوگوں نے اس پر بڑا سخت حکم لگایا ہے کہ جی ان کا فولڈ کرنا یہ لازم ہے. تاہم صحیح مسئلہ یہی معلوم پڑتا ہے کہ اگر انگلیاں زمین پر لگ گئیں، پاؤں کی انگلیاں، تو سجدہ ادا ہو جائے گا. جان بوجھ کر ایسا نہیں کرنا چاہیے. یاد رکھیں کہ سجدہ ادا کرتے ہوئے پورے زور کے ساتھ پاؤں کی انگلیاں بھی زمین کے اوپر پورے زور کے ساتھ لگنی چاہیے اور پیشانی بھی جو ہے وہ بڑی زور کے ساتھ زمین پہ لگنی چاہیے. پوری ٹکا کے سجدہ ادا کیا کریں. ہاں اگر کوئی عذر بن گیا تو عذر کی بنا پر ایسا کرنا جائز ہوگا. یہ جو انگلیوں کے پورے ہیں بعض لوگ صرف جو ہے نا ایسے لگا لیتے ہیں، تو بہتر تو یہی ہے کہ انگلیوں کے جو پورے ہوں وہ قبلے کی جانب ہی ہوں. اور اس میں حکماء حضرات جو ہیں وہ طبی حوالے سے بھی جو ہے نا کافی فائدے بتاتے ہیں. تو آیا اس کا مطلب یہ ہے کہ کافی ضروری چیز ہے کہ اس کا جو ہے نا انگلیوں کا پورے جو ہے نا سیدھے ہوں قبلے کی جانب. دیکھیں کوئی بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک سنت ہے نا، اس کے اندر اتنی حکمتیں ہیں کہ ہماری سوچ بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتی. اس لیے میں تو کہا کرتا ہوں اکثر کہ جان بوجھ کر کوئی بھی سنت آپ نہ چھوڑیں. مثلا میں اب چونکہ ضمنی بات نکل آئی تو میرے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز فجر کی سنتیں ادا کر کے تو ایک کروٹ کے بل کچھ دیر کے لیے آپ اسی جگہ پر کچھ دیر کے لیے لیٹ جایا کرتے. تو میں نے سوال کیا حدیث پڑھنے کے بعد اپنے استاذی مکرم سے، اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے، تو میں نے ان سے سوال کیا کہ حضور اس کی کیا حکمت ہے؟ تو آپ فرمانے لگے کہ یقیناً اس سنت پر بھی عمل کرنے کی وجہ سے یقینی طور پر اس شخص کے جسم سے کئی بیماریوں کا خاتمہ ہو جائے گا. تو ظاہر ہے کوئی بھی سنت ہے اس پر عمل کرنے میں جب ہم تحقیق کرتے ہیں تو بڑی باتیں سامنے آتی ہیں. تو اس لیے زمین پر ان پوروں کا لگانا اور خوب جما کے لگانا چاہیے. عذر کی بنا پر اگر کوئی ایسا مسئلہ نہ بھی ہوا تو نماز ہو جائے گی. بغیر عذر کے ایسا نہیں کرنا چاہیے. واللہ تعالی عالم بالصواب. جی مفتی صاحب ہمارا اگلا سوال ہے. ان تقریباً 13 فرض نماز میں 13 فرض کے علاوہ بھی اگر ان جڑی چیزیں میں بیان کی تھیں اس تو علاوہ ایک اور کہ گٹے جڑے نڈے ان ننگے ہونے لازمی، اگر ننگے نہ ہو سن شلوار تھلے تک ہو سی تو وقت بھی ایڈی نماز ہو سکنی یا نہیں ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا دوسرا سوال یہ کہ ٹخنوں کا ظاہر کرنا یہ لازم ہے یا کیا ہے؟ یاد رکھیں کہ نماز کے علاوہ بھی اپنے کپڑے کو لٹکانا یہ حرام کے زمرے میں آتا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ذی وقار ہے جس کا مفہوم ہے کہ کچھ بندے ایسے ہیں کہ جن کی طرف قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نظر رحمت نہیں فرمائے گا.